अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहब्बत इंसान को हो ही जाती है, लेकिन मोहब्बत की मंजिल सड़क, पार्क, होटल नहीं बल्कि निकाह, इज्जत और घर की चार दीवारी हैं। जब किसी नाराज़गी की वजह से आपस में बातचीत बंद हो और दोनों मियाँ बीवी में जिसकी भी गलती हो और वो मजरत कर ले, तो दूसरे को चाहिए कि मजरत कबूल कर ले, उसको अपना गुरूर फतेह का मसला ना बनाए। अगर हमारे पास दुख और तकलीफ़ में अल्लाह पाक को अपना दुख सुनाने का कोई ऑप्शन नहीं होता तो यकीन करें सीने फट जाते। अपनी बीवी के साथ हंसना, खेलना और मजाक करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। दुनिया में सिर्फ एक मोहब्बत ऐसी है जिसको देखकर अल्लाह ताला खुश हो जाता है, वह बीवी की खाविंद से और खाविंद की बीवी से मोहब्बत है। दुनिया में अगर आपको अच्छी बीवी अल्लाह ताला ने दे दी तो समझ लीजिए आपसे ज़्यादा दौलतमंद आदमी दुनिया में कोई नहीं है। औरत को मर्द के सामने कभी ऊंचा नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि ये वही बाधा है जो आपकी रोजी रोटी के लिए घर से बाहर जलील होता है और गालियाँ भी सुनता है। एक आप पर उसकी हुकूमत होती है तो कर लेने दे, मर्द को बादशाह बनाकर देख लीजिए, मलिका खुद बन जाएंगी आप। अपनी माँ और बीवी को बेपनाह इज्जत दो, क्योंकि एक तुम्हें दुनिया में लेकर आई है और दूसरी तुम्हारे लिए दुनिया छोड़कर आई है। रोजे की हालत में अपनी बीवी का माथा चूमना, उसे इजहारे मोहब्बत करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। वो इंसान जो पूरा दिन भूखा प्यासा रहकर शाम को रोजे की हालत में इफ्तारी के दस्तरखान पर बैठकर दुआएं अल्लाह पाक से अपनी नहीं बल्कि तुम्हारे लिए बातें करता है, तो सोचो वह इंसान तुमसे कितनी मोहब्बत करता होगा। मोहब्बत करने वाला मर्द औरत की ज़िंदगी में सिर्फ एक बार आता है। समझदार औरत उसे प्यार, मोहब्बत, हिम्मत और फर्माबरदारी से अपने साथ रखती है और बेवकूफ़ औरत उसे अपनी अना जिद की वजह से खो देती है और सारी ज़िंदगी पछताती है। जब खाना खाने बैठो तो एक लुकमा अपने हाथों से बीवी के मुंह में दो, क्योंकि ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने हाथों से अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को लुक़मे बना के खिलाते थे। जिस औरत में ये निशानियाँ पाई जाती है वो आपसे सच्ची मोहब्बत करती है। पहली निशानी, वो आपसे हर बात में सबसे पहले आपका मशवरा लेती है। दूसरी निशानी, वह आपकी हर बात पर और आपकी हरकत पर नज़र रखती है। तीसरी निशानी, जब आप मुश्किल में हो तब आपका सहारा बनती है और आपका साथ देती है। चौथी निशानी, आपकी थोड़ी सी भी दूरी उसे बेताब, परेशान और बेचैन करती है। बीवी को प्यार से देखना, लाडले नाम से पुकारा और इज्जत देना हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। शादीशुदा ख़वातीन ज़रा गौर से पढ़े, अगर आप शौहर पर हुक्मरानी करना चाहती हो तो दो बंदों को कस के पकड़ लो, एक उसकी माँ और एक उसका बाप। उन दोनों की आप इतनी खिदमत करें कि कोई कसर बाकी ना रहे, तो आपका शौहर आपसे बेतहाशा मोहब्बत भी करेगा, आपको इज्जत भी देगा और प्यार भी देगा। मर्द कभी भी औरत की खूबसूरती पर नहीं मरता। अगर खूबसूरती पर मरता होता तो एक औरत उसके लिए काफ़ी नहीं होती। मर्द हमेशा औरत की वफा पे मरता है, औरत की हया पे मरता है और उस औरत पर मरता है जो उसके कंट्रोल में रहती है। दो जगह अपनी बीवी को कभी अकेला मत छोड़ना, वरना हमेशा पछताते रहोगे। नंबर 1, बीमारी की हालत में अपनी बीवी को कभी मत छोड़ना, क्योंकि उस वक्त उसे सबसे ज़्यादा ज़रूरी तुम्हारी होगी। नंबर 2, घर वालों के सामने उसकी इज्जत बनाने में कभी पीछे ना हटना, क्योंकि जब साथ देने वाले साथी हो तो औरत खुद को ताकतवर औरत समझती है। वो औरत कभी खुशकिस्मत नहीं होती जिसके पास दुनिया की शोहरत हो, बल्कि खुशकिस्मत औरत वो होती है जिसके पास अपने शोहर की सच्ची और पाक साफ मोहब्बत हो। अगर मियाँ बीवी में लड़ाई हो जाए और गलती चाहे खाविंद की हो या बीवी की, उन्हें आपस में माफ़ी मांग लेनी चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा खुशी अल्लाह ताला को मियाँ बीवी की सुलह से होती है। औरत अपने बचपन में अपने बाप के लिए बरकत के दरवाजे खोलती है, अपनी जवानी में अपने शोहर का ईमान कामिल करती है और जब माँ बनती है
تو جنت اس کے قدموں تلے رکھ دی جاتی ہے۔ اپنی بیوی کی گود میں سر رکھ کر سونا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ میاں بیوی کا ایک ایسا رشتہ ہے جس میں ایک دوسرے سے کئی بار لڑائی اور بار بار محبت ہوتی ہے۔ میاں بیوی کی ناراضگی پر ایک دوسرے کو منانا اور ہر حال میں ساتھ نبھانا ہی وفاداری اور محبت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرنا ہے۔ جب شوہر اپنی روٹی بیوی کو پیار سے مناتا ہے، اللہ پاک کو اس کی یہ ادا بہت پسند آتی ہے۔ اگر تم جوانی میں اپنی بیوی کو عزت اور پیار دو گے، بڑھاپے میں تو تمہارا سہارا بنے گی وہ۔ میاں بیوی کا رشتہ اتنا میٹھا ہے کہ اگر کوئی ایک بیمار ہو جائے تو دوسرے کی راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے اور اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک دوسرے کی خدمت کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت اس حال میں فوت ہو کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگی۔ ماشاءاللہ، شوہر کو پسند ہے بیوی کو شاپنگ کرانا، کیونکہ وہ عورت کے نصیب سے کماتا ہے۔ جب عورت پر خرچ کرتا ہے، اس کے مال دولت میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ بیوی کو اگر پیار اور عزت سے نوازو گے تو بیوی آپ کا بڑھاپے تک ساتھ دے گی۔ بڑھاپے میں اگر رشتہ دار ساتھ چھوڑ بھی دے، لیکن بیوی مرتے دم تک آپ کے ساتھ رہے گی۔ عورت کو ایسے مرد کی ضرورت ہوتی ہے جو اسے بچوں کی طرح ڈیل کرے، اس کی بچپن کی حرکت کو برداشت کرے، سب سے ضروری اسے منانے کا ہنر آتا ہو۔ من چاہی عورت کی توجہ تو تھکے ہارے مرد کے وجود میں جان ڈال دیتی ہے، اور ایسی عورت کی وجہ سے مرد کہہ سکتا ہے کہ زندگی واقعی ہی بہت خوبصورت ہے۔ اگر تمہاری قربت سے عورت، ماں، بہن، بیوی، بیٹی مسکرا رہی ہے، جھوم رہی ہے، خوش ہے، آزاد محسوس کرتی ہے، تو تم دنیا کے خوبصورت ترین مرد ہو۔ اپنی بیوی کو کبھی دکھ نہ دے، کیونکہ بیویوں کی دنیا بہت چھوٹی ہوتی ہے، شوہر سے شروع ہوتی ہے اور شوہر پر ہی ختم ہو جاتی ہے۔ میاں بیوی کا ایک ساتھ بیٹھنا اور ایک ہی پلیٹ میں مل کر کھانا کوئی بے شرمی والی بات نہیں، بلکہ یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ ایسے مرد خوش نصیب مانے جاتے ہیں جن کو سینے سے لگا کر عورت روتی ہے اور سکون کا سانس لیتی ہے، کیونکہ ہر مرد میں اتنا حوصلہ اور ہمت نہیں ہوتی کہ وہ عورت کے آنسو صاف کر سکے۔ عورت صرف اس مرد کے آگے روتی ہے جو اس سے سمجھتا ہے، جو اسے سنبھال سکتا ہے، جو اس کی بات کہے بنا اس کی بات سمجھ سکتا ہے۔ بس عورت کو ایسا مرد چاہیے ہوتا ہے، وہ پیسوں کی نہیں، وہ تو محبت اور توجہ کی بھوکی ہوتی ہے۔ آپ کا بازو اور شوہر کی محبت ایک لڑکی کے لیے سب سے بڑا سہارا ہوتا ہے۔ عورت کی زندگی میں نماز اور قرآن کے بعد اگر کوئی سکون دینے والی چیز ہے تو وہ ہے اس کے شوہر کی سچی اور پاک صاف محبت۔ شوہر کا کندھا ایسی جگہ جہاں سر رکھ کر ساری فرمائش منوائی جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان مرد کے پاس اسلام کے بعد سب سے قیمتی چیز نیک بیوی ہے۔ صرف عورت جس سے ایک بار جڑ جائے پھر وہی اس کا سب کچھ ہوتا ہے اور اس سے شک کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جان دے دے مگر شک کا خیال تک نہ لائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے زیادہ خوبصورت ہوتی ہے۔ بیوی ناراض ہو کر شوہر سے بولنا بھی چھوڑ دیں، لیکن شوہر سے محبت اور فکر کرنا پھر بھی نہیں چھوڑتی۔ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام مسلمان بھائی بہنوں کو شیئر ضرور کریں۔